बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, देखती आंखों सुनते कानों को मियाँ अमरे आज का सलाम। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई ठीक होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब पर अपना रहम करम और फजल फरमाए। तो आइए आज का व्लॉग करते हैं आगाज़। तो मैं सुबह सैरी करके नमाज़ पढ़ कर सो गया था और तकरीबन अभी उठा हूँ, तकरीबन 7 बज रहे हैं। बहुत ही प्यारा मौसम है बाहर, आप देख रहे होंगे मेरे पीछे। जब से रमज़ान शुरू हुआ है तो मौसम माशाल्लाह बहुत प्यारा है, ऐसे ही होता है सुबह सुबह मौसम। और कल सैटरडे और संडे को बारिश भी बताई है बहुत ज़्यादा, तो बहुत ही प्यारा मौसम है। ऐसे मौसम में रोज़ेदार को कोई मुश्किल नहीं पेश आती। गांव में अक्सर सुबह सुबह ऐसे ही मौसम होता है, मैं आपको दिखाता हूँ। और सब एक और बात कि आज रमज़ान मुबारक का पहला जुमा है, सब भाइयों को जुमा मुबारक। तो मैं आपको अपने पीछे जो मौसम है वो दिखाता हूँ कि आज गांव में सुबह सुबह कितना प्यारा मौसम है। देखिए एंजॉय करिए कि मौसम कैसा है, आइए दिखाते हैं आपको मौसम। माशाल्लाह माशाल्लाह, देखिए मौसम कितना प्यारा है। जब से रमज़ान शुरू हुआ है तो अल्लाह पाक ने मौसम भी बहुत ही प्यारा कर दिया है कि किसी को मुश्किल पेश ना आए रोज़े रखने में। देखिए कितना प्यारा मौसम है। और इन दिनों में गाँव में कुछ सीन ऐसे होते हैं कि सरसब्जी ख़त्म हो जाता है, सरसब्जी, क्योंकि गंदम पक जाती है और लोगों ने कटाई शुरू कर दी है। आप देख रहे होंगे कि कटाई शुरू कर दी है लोगों ने, ये देखें कटाई करके गंदम की बांध दी है। अब इसे मशीन लगा के दाने निकालेंगे, गंदम निकालेंगे। तो इन दिनों में हरियाली बहुत कम होती है गाँव में, इन दिनों में सिर्फ और सिर्फ गंदम ही नज़र आएगी आपको। जिस तरफ भी गंदम आए नज़र आए जाएगी, गंदम ही नज़र आएगी। और देखिए मौसम कितना प्यारा है। 2-3 दिन से माशाल्लाह ऐसे ही मौसम है और 2-3 दिन और ऐसा ही मौसम रहेगा। कल सैटरडे और संडे को बारिश भी बताई है मैप पे। तो देखिए कितना प्यारा मौसम है और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। अगर मैं जा रहा हूँ नुमान भाई के डेरे पे, उसकी कॉल आई कि इधर डेरे आओ, काम है छोटा सा, तो मैं उससे मिलने जा रहा हूँ उनके डेरे पे। आइए आपको लेके चलते हैं। आपको मेरे के जुमा स्टार्ट हो चुका है, शुरू हो गया, तो हम चलते हैं मस्जिद की तरफ। आइए आपको भी लेके चलते हैं मस्जिद की तरफ, तो आपको दिखाते हैं हमारी गांव की मस्जिद कैसी है। तो आपको लेके चलते हैं मस्जिद की तरफ। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
تبارك الله الذي وعلى آل محمد الكبير الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا زدنا حسنا بالتوفيق لنا وتفهم بلادنا كنا من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا ذا الرحمة لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا ذا الرحمة لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين لا تزغ قلوبنا آمين پاکستان دنیا کا خیر خواہ بنا دے اللہ سب لوگوں کا خیر خواہ بنا دے آمین عطا مسلم مسلمانوں کو فرما آمین اللہ مسلم مسلمانوں کو فرما آمین اللہ جو کشمیر اندر فلسطین اندر دیگر دنیا کے خطے اندر مسلمان مظلوم ہیں یا اللہ مسلم مسلمانوں کو فرما آمین عطا مسلم مسلمانوں کو فرما آمین عطا مسلمانوں کی مدد کرے تو زمانہ مدد کرے آمین عطا تو سارے ظلم کرے اللہ کو ہدایت دے اللہ ہدایت کسی کو نہیں دیا اللہ کا علماء آمین آمین وقت کے والے اندر کرے اللہ اپنی رحمت میں سب کام دار لگا کر سکتا ہر ایک عالم سب بیمار ہے رحمت میں سیل کا اللہ جو اسکار کے بیمار ہے سیل کا اللہ کے بعد انسان تر جتنے بھی فتنے دی اعلی کرا کا مطلب وہ بنا ہے تو بندہ کا کر سکتا ہے علی بچوالی کا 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 دوار رہی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صلی اللہ علیہ وسلم جی الحمدللہ جمعہ پڑھ کے واپس گھر آ چکا ہوں تو اب کچھ دیر کے لیے ریسٹ کرتے ہیں پھر عصر کی نماز کے لیے اٹھیں گے تو عصر کی نماز پڑھیں گے تو سوری یار میں ادھر مسجد کی ویڈیو نہیں بنا سکا کافی آج تھا لیکن میں نے کچھ ویڈیو بنائی ہیں وہ دیکھ لینا تو اس ولاگ کو یہیں پہ کرتے ہیں ختم اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کرنا